अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। इंसान हमेशा तकलीफ़ में ही सीखता है, खुशी में तो पिछले सबक भी भूल जाता है। आज मैं आपके साथ कुछ चंद मोटिवेशनल पॉइंट शेयर करूँगी, तो वीडियो में लास्ट तक के बने रहें। तो पहला पॉइंट मेरा ये है, सबके लिए, छोटे बड़े बच्चे सबके लिए है, जो भी अपनी लाइफ जी रहे हैं, उन्हें अपनी लाइफ का हर जो है ना पार्ट अपने अंदर ही रखना है, अपने राज अपने तक ही रखना है, किसी को बताना नहीं है। किसी की नीयत हम नहीं जानते हैं, लेकिन जब हम अपनी बातें शेयर करते हैं, अच्छी हो बुरी हो, देखिए अगर अच्छी बातें होगी तो वो उस पर ना हसद करने लग जाएगा कि हाँ इसे इतनी कामयाबी मिल रही है या फिर ये इतना खुश है। उसके मन में कहीं ना कहीं आएगा, या फिर इतना ही आएगा कि काश मेरा भी ऐसा होता। तो समझ ले वहीं से आपके जो अच्छे दिन थे वो ख़त्म, कब नज़र लग जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा। और अगर आपने अपने जो बुरे वक्त के हालात हैं या कैसे हालात चल रहे हैं वो अगर दूसरों को बताना शुरू कर दिया, तो इससे तो अल्लाह ताला की नाशुक्री भी होगी, अल्लाह ताला भी नाराज़ होंगे और लोगों को बात करने का मौका मिलेगा, क्योंकि मदद तो कोई नहीं करता है। हम लोग बहुत छोटे थे, मेरा छोटा वाला भाई है ना अभी 17 18 20 साल का होगा, तब वो 9 मंथ का था, तभी मेरे अब्बू का ना इंतकाल हो गया था। तो उस वक्त इतनी ज़्यादा हम लोगों को परेशानी थी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी कि दिन दिन का फाका पड़ता था। तो जब अम्मी के पास कभी पैसा नहीं रहता था तो बच्चों के लिए किसी के मतलब ऐसे रिश्तेदारों में उधारी के तौर पर लेने कभी जाते थे, तो वो लोग पैसे नहीं देते थे लेकिन ताने ज़रूर देते थे। वो सारी चीज़ें और जो तकलीफ़ में दूसरों की बातें, ये सारी चीज़ें इग्नोर भी नहीं करनी चाहिए और इग्नोर होती भी नहीं हैं। और पैसा आने पर जो है ना अपने पुराने वक्त कभी नहीं भूलने चाहिए। और जॉइंट फैमिली सिस्टम मालूम है, जब चार बहुएं एक साथ होती हैं तो उनमें जब तक कि वो अच्छे से है ना, उनमें क्या बातें होती है किसी को नहीं पता होता है। अक्सर कभी कभी तो ऐसे भी कोई बता देता है कि अरे वो तुम्हारे बारे में ऐसा बोल रही थी, लेकिन ऐसे नहीं बताए। लेकिन जब आपस में झगड़े होंगे ना तो सबके कच्चे चिट्ठे बाहर आते हैं, किसने क्या बोला था क्या नहीं बोला था। तो जॉइंट फैमिली में भी ना सावधान रहें। अगर कभी हो सकता है कोई गुस्से में आके किसी के बारे में बोल दिया, तो वो सामने वाला मिर्च मसाला लगा के ऐसी तड़कते भड़कते वो सालन बनाएगा ना उस मिर्च मसाला लगा के बातों का, कि हैरान रह जाएंगे कि हमने ये बातें भी बोली थी। और अगर आप लोगों के घर में परेशानी है या फिर किसी भी चीज़ की तकलीफ़ है तो आप अल्लाह ताला से शेयर करें। सबसे पहले तो आप लोगों को ना 5 वक्त का नमाज़ी होना है। जैसे ही आपने नमाज़ें शुरू कर दी वैसे ही समझ ले सारी तकलीफ़ें दूर हो गई, कोई तकलीफ़ नहीं बाकी रहेगी। कुछ ऐसे भी हैं जो नमाज नहीं पढ़ते हैं लेकिन इस चीज़ पर दौड़ते हैं कि हमें कोई वजीफ़ा बता दे। तो जब नमाज़ पढ़ना शुरू करेंगे उसमें अपनी एक एक रूटीन बनाते जाएं कि सबसे पहले तो कुरान शरीफ की एक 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 सूरे पढ़ती जाएं, सूरे सॉरी एक एक रुकू पढ़ते जाएं डेली। इस तरह से अपना दिन बना लें और फिर धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी कुरान शरीफ की तिलावत को बढ़ाते जाएं। इससे ना घर में भी बरकत आएगी, सारी परेशानियां भी ख़त्म होगी। और आपको वजीफ़ा पढ़ना है तो वजीफ़ा भी असर करेगा। जब नमाज ही नहीं पढ़ते हैं तो वजीफ़ा भी कोई असर नहीं करता है। और वैसे भी आपने इतना खुदगर्ज तो होना नहीं है कि जब भी हमें कोई ज़रूरत पेश आए तो हम अल्लाह ताला से वजीफ़े के ज़रिए मांगे। नमाज वगैरह जो 5 वक्त की मिली है वो छोड़ दें, तो नमाज़ें पढ़ें और उसके बाद फिर दुआएं करते रहें। इंशाल्लाह से सारी परेशानियां जो है ना ख़त्म हो जाएंगी। और अल्लाह ताला पर पूरा अकीदा, पूरा यकीन होना चाहिए कि जो मैं पढ़ रही हूँ उसका अज़र मुझे ज़रूर मिलेगा। अगर दिल में ज़रा सा भी गुमान है कि ये होगा या नहीं होगा तो समझ लें फिर ना ही होगा। और एक आप लोगों को यकीन की बात बताती हूँ, उसके बाद तो मेरा ना इतना ज़्यादा अल्लाह ताला पे यकीन बढ़ गया ना। मैं ससुराल में ना मेरे साथ कुछ भी हादसा पेश आता था ना, मैं शेयर नहीं कर पाती थी अपने हस्बैंड से भी नहीं। और उस वक्त मैं रोती बहुत थी अपने अब्बा को याद करके। फिर ऐसा हो गया कि नहीं, जो मेरे साथ हुआ वो सामने वालों के साथ वैसे ही होने लगा। फिर मुझे पता चलने लगा तो फिर मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती थी कि मतलब देखो जिस तरह से कोई भी किसी को भी परेशान करता है, अब अगर दूसरी तरह से उसे तकलीफ़ मिलती तो मुझे शायद ना पता चलता, लेकिन सेम जिस तरह की तकलीफ़ मुझे सेम सामने वाले को भी उसी तरह की। तो इस तरह से मेरा और यकीन बढ़ गया। शादी के बाद समझ लो एकदम इस बात पर यकीन बढ़ गया कि अगर सब्र करेंगे तो उसका फल ज़रूर मिलता है। ऐसे तो अल्लाह ताला पर यकीन था लेकिन इस बात पर यकीन बढ़ा
کہ میں نے اتنا وقت صبر کی، کسی کو بتائی نہیں، جو بھی تھا رو کر چھوڑ دی، اور اس کا پھر مجھے اجر ملا۔ تو اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اگر ہم کسی کا دل دکھائیں گے تو ہمارا بھی دل دکھے گا، اگر کسی کو تکلیف دیں گے تو تکلیف ملے گی۔ اسی لیے نہ تکلیف دے نہ تکلیف لے، اپنے گھر میں اپنی فیملی کے ساتھ رہیں، سسرال میں ہیں تو کام کاج کریں، اور زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو بزی رکھیں۔ اگر جنہیں نا زیادہ وسوسے وغیرہ آتے ہیں نا، تو وہ ایسا ہے کہ کام میں بزی رہیں، خالی فارغ نہ بیٹھیں، یا پھر اپنے بچوں میں بزی رہیں، یا پھر زیادہ اگر نہیں کام ہے، نہیں کرنا ہے کام وغیرہ، تو اس وقت تلاوت وغیرہ کر لیں۔ اس سے نا مائنڈ بھی فریش رہے گا اور وسوسے سے بچے رہیں گے۔ اور کوشش کیا کریں کہ لوگوں کے ساتھ اچھا ویوہار رکھیں، اچھا کیا کریں، کیونکہ جب اچھا کرتے ہیں تو واپس میں وہی ملتا ہے، قدرت کا قانون ہے۔ اگر اپنے اچھا کیا ہے تو اچھا ملے گا، نہیں اچھا کیا ہے تو پھر جیسا کیا ہے ویسا ملے گا۔ اور اگر کسی کے سامنے بیٹھے ہو یا پھر آپ کو لگے کہ ہاں کچھ غلط ہو رہا ہے، تو وہاں پر خاموشی اختیار کر لیں، اس کا جواب اللہ تعالیٰ دیں گی۔ یقین مانیں، آپ نے بدلہ لینے سے اچھا ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں، اور جو ان کو اس کا جواب ملے گا نا، وہ خود حیران رہ جائیں گے، کسی بھی صورت میں مل سکتا ہے۔ اور لائف میں ایک انسان جو ہے نا ایسا ملتا ہی ہے، جو ملتا ہے کیا وہ ساتھ میں رہتا بھی ہے اور اتنا تکلیف پریشانی دیتا ہے نا۔ تو ایسے لوگ سے کیا کرنا ہے، جو آپ لوگوں کے سامنے تو اچھے ہیں مگر پیٹھ پیچھے نا وہ آستین کے سانپ ہے، ان لوگوں کو کیا کرنا ہے، صرف سلام دعا تک کے ہی رکھنا ہے، اپنی باتیں زیادہ نہیں شیئر کرنی ہے ایسے لوگوں سے، اور ان لوگوں سے دوری بنائے رکھنی ہے۔ ایک موقع دیں، دوسرا موقع دیں، تیسرا موقع نہ دیں، کبھی بھی ان لوگوں کو تیسرا موقع نہ دیں کہ ہمارے اوپر پھر سے وار کرے یا پھر ہماری باتیں ادھر ادھر کرے۔ اب ایسے لوگوں کو پہچانیں کیسے، تو یہ ہمارے سامنے نا بہت میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے، جو ضرورت سے زیادہ میٹھا ہوتا ہے نا، سمجھ جائے کہ بس یہ اس کے نا اندر کھوٹ ہے۔ اگر اس نے آپ کی باتیں نہیں، دوسروں کی باتیں آپ تک کے پہنچائی، تو ظاہر ہے یہ بعد میں نا آپ کی باتیں دوسروں تک ہی پہنچانے والا ہے۔ یہ کام نا اس کا لازم ہے، یہ ایک اس کا کردار بن چکا ہے، ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر کرنے کا۔ میرا تو ایک اصول ہے کہ جو میری لائف میں زیادہ تکلیفیں دیتا ہے نا، مجھے زیادہ پریشان کرتا ہے، اگر میری خوشیاں انہیں پتہ چل گئی کہ بھائی میں یہاں پر ہوں، خوش رہنے والی ہوں اور خوش ہوں، اگر ان لوگوں نے ٹانگ لڑائی تو پھر میرا اصول ایسا ہے نا کہ میں ان لوگوں سے نا رابطے کم کر دوں، سلام دعا بس، زیادہ باتیں نہیں کرنے کی، اور زیادہ ان لوگوں کو نا بھاؤ نہیں دینے کا۔ ایسے لوگوں کی نا اتنی ہی اوقات ہوتی ہے۔ اگر اپنی لائف اچھے سکون سے جینا چاہتے ہو تو اپنے راز کو اندر دفن کرو، بہت زیادہ اگر آپ کو باتیں کرنے یا شیئر کرنے کا من ہے تو اللہ تعالیٰ سے کرو، اس کے علاوہ کسی بھی انسان پر بھروسہ نہیں کرنا ہے، وہ چاہے جتنا بھی قریب ہو، کسی سے بھی نہیں۔ ایک گھر میں دو لوگ رہتے ہیں، ایک کچھ نہیں کہتا ہے اور دوسرا جو ہے نا سامنے والے کی خامیاں بہت بتاتے رہتا ہے، تو سمجھ لے ہر ایک کا دو پہلو ہوتا ہی ہے۔ اگر وہ ظاہر ہے سب خامیاں بتا بتا کے اپنی طرف توجہ کھینچتا ہے، ایک انسان رہتا ہے کہ بس اپنا درد بانٹے، اپنے آپ کو بیچارہ ثابت کر کے نا ہر جگہ سے بس ہمدردی لینا چاہتا ہے اور خود ایک دم شریف بنا ہوا رہتا ہے، لیکن یہ ایک پہلو ہے جو صرف اپنا مطلب اپنے اوپر کا ظلم بتاتا ہے، جو اس نے کیا غلطیاں کی ہے وہ نہیں بتاتا۔ تو کبھی بھی کسی کی ایک طرفی بات سن کر آنکھ بند کر کے بھروسہ نہیں کرنا ہے، کیونکہ اس نے اپنے بارے میں ہی اچھا بتانا ہے، دوسروں کے بارے میں اچھا نہیں بتانا اور اپنی برائیاں نہیں بتانی۔ تو اس طرح سے نا یہ جو ہے، یہ ایسے جو آستین کے سانپ ہوتے ہیں نا، یہ درار پیدا کرتے ہیں دو لوگوں کے بیچ میں، ایسے لوگوں سے بھی بچ کر رہنا ہے۔ اور یہ ساری چیزیں ہیں نا سسرال میں ہی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ کیا ہے نا، پہلے جب ہم لوگ چھوٹے تھے تو امی اکیلی تھی گھر کی، تب وہ ٹائم پہ تو یہ سب نہیں دیکھنے ملا، لیکن جب سسرال میں ہے تو یہ ساری چیزیں زیادہ دیکھنے ملی، تو اسی لیے میں آپ لوگوں کے بھی ساتھ شیئر کری ہوں۔ اگر آپ لوگوں کی بھی نئی نئی شادی ہونے والی ہے نا، تو اپنا جو ہے بس سلام دعا تک ہی رکھیں، اگر آپ سے کوئی بڑا یا چھوٹا ہے اور زیادہ چاپلوسی کرتا ہے نا، تو ان لوگوں سے بچ کے رہیں گے۔ آستین کے سانپ ایسے پھن مارتے ہیں نا بعد میں کہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ دوست ہیں یا دشمن۔